नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने हालिया इलाकाई और सियासी सूरत हाल पर इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि पाकिस्तान, तुर्की और ईरान बाइतमाद दोस्त बनते जा रहे हैं, लिहाजा अफगानिस्तान को भी इस ताउन में शामिल होना चाहिए। इंसदारे दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने 9 मई के वाक़यात से मुतालिक केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के पॉलीग्राफिक, फोटोग्रामेटिक और व्हाट्सएप वॉइस मैचिंग टेस्ट की इजाज़त दे दी। अदालत ने इस हवाले से 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक जज मंजर अली गुल ने तफ्तीशी अफसर को 26 मई तक तमाम टेस्ट मुकम्मल करने की हदायत की है। पाकिस्तान ने मालियाती शोबे में एक अहम संग मील अबूर करते हुए पहला ग्रीन स्कूप बॉन्ड बाज़ाब्ता तौर पर स्टॉक मार्केट में लॉन्च कर दिया है। इस तारीखी मौका पर वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को मुबारकबाद पेश की और तकरीब से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए बड़ी सहूलत मुतारिफ। अब इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के लिए दफातर के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं रही। हुकूमत ने एयरपोर्ट के डिपार्चर लाउंज में ट्रैफिक क्योसिक नस्ब करने का फैसला कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक मुसाफिर पासपोर्ट और वीजा दिखाकर मौका पर इंटरनेशनल लाइसेंस हासिल कर सकेंगे। पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें एडिशन में गैर मुल्की खिलाड़ियों की भरपूर शिरकत ने टूर्नामेंट को एक नई जहत दे दी, जबकि दूसरी जानिब इंडियन प्रीमियर लीग को सिक्योरिटी खदशात और खिलाड़ियों की अदम दस्तयाबी जैसे संगीन मसाइल का सामना है। जराये के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और जनूबी अफ्रीका के कई खिलाड़ियों ने सिक्योरिटी तहफुजात और कौमी जिम्मेदारियों को जवाज बनाकर IPL में बकिया मैचेस खेलने से माजरत कर ली। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने हालिया इलाकाई और सियासी सूरत हाल पर इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि पाकिस्तान, तुर्की और ईरान बाइतमाद दोस्त बनते जा रहे हैं, लिहाजा अफगानिस्तान को भी इस ताउन में शामिल होना चाहिए। उनका कहना था कि मौजूदा सियासी कशमकश में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और अफगान हुकूमत की खामोशी एक बड़ा सवालिया निशान बन चुकी है। लियाकत बलोच ने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त एक नए सियासी बहरान से दो चार है, जिसका जल्द अज जल्द सियासी हल निकालना नागुज़ीर है। उनके मुताबिक मसला कश्मीर और पानी का तनाज़ा अगर हल ना किया गया तो खित्ते में खतरात मंडलाते रहेंगे। उन्होंने कहा कि किसानों को दरपेश मसाइल सिर्फ नमाइशी इक़दामात से नहीं बल्कि मुस्तकिल पॉलिसी साजी से ही हल किए जा सकते हैं। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की खामोशी और बाद अज़ां सोशल मीडिया पर दिया गया अमन पसंदाना बयान जेर बहस रहा। नवाज शरीफ ने जंगबंदी के बाद एक्स ट्विटर पर बयान देते हुए मुल्क की अस्करी क़यादत को मुबारकबाद पेश की और पाकिस्तान के दिफा को सुराहा था। पंजाब की वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने भी नवाज शरीफ के किरदार को उजागर करते हुए कहा था कि भारत के खिलाफ तमाम ऑपरेशन इन्हीं की निगरानी में डिजाइन हुए। उनके बकौल नवाज शरीफ ही वो रहनुमा हैं जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक जमात इस्लामी की तरफ से इस खामोशी पर सवालात उठाने से आने वाले दिनों में मुल्क की सियासत में नई बहस जन्म ले सकती है। इंसदारे दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने 9 मई के वाक़यात से मुतालिक केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के पॉलीग्राफिक, फोटोग्रामेटिक और व्हाट्सएप वॉइस मैचिंग टेस्ट की इजाजत दे दी। अदालत ने इस हवाले से 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक जज मंजर अली गुल ने तफ्तीशी अफसर को 26 मई तक तमाम टेस्ट मुकम्मल करने की हदायत की है, जबकि सुप्रीटेंडेंट इडियाला जेल को हदायत दी गई है कि वो तमाम तफ्तीशी इक़दामात के लिए जेल में ही सहूलियत फराहम करें। अदालत ने करार दिया कि ये टेस्ट इल्जामात की तहकीक जानने में मामून साबित होंगे और इनसे नाकाबिल एतबार अहम शवाहद में फर्क करने में मदद मिलेगी। अदालत का कहना है कि ऐसे टेस्ट न सिर्फ मुल्जिम बल्कि प्रोसिक्यूशन के लिए भी फायदेमंद हो सकते हैं। फैसले में इमरान खान के वकील के एतराजात का भी जिक्र किया गया, जिनके मुताबिक टेस्ट की दरख्वास्त वाक़े के 727 दिन बाद दी गई, जबकि प्रोसिक्यूशन का मौक़िफ़ है कि वो मुसलसल जिस्मानी रिमांड और साइंसी टेस्ट की मंजूरी के लिए मुख्तलिफ अदालतों से रजू करते रहे हैं। तहरीरी हुक्म के मुताबिक बानी PTI को इडियाला जेल के सुप्रीटेंडेंट के जरिए 2 बार नोटिस भेजे गए, मगर इमरान खान ने टेस्ट कराने से मुतालिक नोटिस मौसूल करने से इनकार किया।
کیا۔ عدالت نے تفتیشی افسر کو آئندہ سماعت پر ٹیسٹوں کی روشنی میں تفتیشی رپورٹ پیش کرنے کا حکم بھی دیا ہے، اور یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا جب عمران خان متعدد مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں اور ان پر 9 مئی کے پرتشدد واقعات میں مبینہ کردار کے الزامات بھی عائد کیے جا چکے ہیں۔ پاکستان نے مالیاتی شعبے میں ایک اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے پہلا گرین سکوپ بانڈ باضابطہ طور پر اسٹاک مارکیٹ میں لانچ کر دیا ہے۔ اس تاریخی موقع پر وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو مبارکباد پیش کی اور تقریب سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پہلی بار 300 ارب روپے مالیت کے گرین سکوپ بانڈز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں لسٹ کیے گئے ہیں اور اس فنڈ کو ملک میں پانی کے اہم منصوبوں پر خرچ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ بانڈ نہ صرف پاکستان میں اسلامی فنانس کو فروغ دے گا بلکہ پائیدار ترقی کے اہداف کی جانب بھی ایک عملی قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج یوم تشکر جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے اور اس موقع پر اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے میں آئی ہے جو معیشت پر اعتماد کا اظہار ہے۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ بجٹ کی تیاری جاری ہے اور اس میں ملک کی اسٹریٹجک اقتصادی سمت کی بھرپور عکاسی کی جائے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ واشنگٹن اور لندن میں عالمی سرمایہ کاروں کے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں میں پاکستان کے مائکرو اکنامک استحکام پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی پاکستان کے لیے بڑا خطرہ بنتی جا رہی ہے اور اس تناظر میں فنانسنگ کے متبادل ذرائع پر کام تیز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ پاکستان کو ماڈل کے طور پر ملائیشیا کی حکمت عملی اپنانا ہوگی تاکہ مستحکم اور پائیدار ترقی کا راستہ اختیار کیا جا سکے۔ یہ گرین سکوپ بانڈ پاکستان میں ماحولیاتی فنانسنگ اور اسلامی بینک کاری کے امتزاج کا پہلا بڑا تجربہ ہے جس سے سرمایہ کاری کے نئے دروازے کھلنے کی امید کی جا رہی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے بڑی سہولت متعارف، اب انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے کے لیے دفاتر کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں رہی۔ حکومت نے ایئرپورٹ کے ڈپارچر لاؤنج میں ٹریفک کیوسک نصب کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق مسافر پاسپورٹ اور ویزا دکھا کر موقع پر انٹرنیشنل لائسنس حاصل کر سکیں گے، جبکہ لائسنس کا پرنٹ بھی فوری طور پر فراہم کیا جائے گا۔ ٹریفک کیوسک کے ذریعے شہری لرنر، لوکل اور انٹرنیشنل لائسنس کی تجدید بھی کروا سکیں گے۔ یہ کیوسک 24 گھنٹے فعال ہوں گے اور تمام متعلقہ آن لائن سہولیات فراہم کریں گے۔ ابتدائی طور پر لاہور میں 2 ٹریفک کیوسک افشاں چوک اور فورٹریس اسٹیڈیم پر کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ رواں ماہ کے اختتام تک کیوسک کی تعداد 10 کر دی جائے گی، جبکہ آئندہ مالی سال میں 100 ٹریفک کیوسک لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ پر ٹریفک کیوسک کی تنصیب کے لیے سول ایویشن حکام کو باضابطہ مراسلہ بھی ارسل کر دیا گیا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف عوام کی سہولت میں اضافہ کرے گا بلکہ ٹریفک دفاتر پر بوجھ کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن میں غیر ملکی کھلاڑیوں کی بھرپور شرکت نے ٹورنامنٹ کو ایک نئی جہت دے دی، جبکہ دوسری جانب انڈین پریمیئر لیگ کو سیکیورٹی خدشات اور کھلاڑیوں کی عدم دستیابی جیسے سنگین مسائل کا سامنا ہے۔ ذرائع کے مطابق آسٹریلیا، انگلینڈ اور جنوبی افریقہ کے کئی کھلاڑیوں نے سیکیورٹی تحفظات اور قومی ذمہ داریوں کو جواز بنا کر IPL میں بقیہ میچز کھیلنے سے معذرت کر لی۔ ان میں مچل سٹار جیسے تجربہ کار فاسٹ بالر بھی شامل ہیں جنہوں نے باضابطہ طور پر فرنچائزز کو اپنی عدم دستیابی سے آگاہ کر دیا ہے۔ اس کے برعکس PSL کی تمام فرنچائزز غیر ملکی کھلاڑیوں کی خدمات سے مستفید ہو رہی ہیں۔ کراچی کنگز، اسلام آباد یونائیٹڈ، کوئٹہ گلیڈیٹرز، پشاور زلمی اور لاہور قلندرز کے اسکواڈز میں نامور انٹرنیشنل کرکٹرز شامل ہیں جنہوں نے پاکستان آ کر کھیلنے پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ کرکٹ ماہرین کے مطابق یہ صورتحال PSL کی بڑھتی ہوئی بین الاقوامی ساکھ اور پاکستان میں بہتر ہوتی سیکیورٹی کا ثبوت ہے۔ IPL انتظامیہ نے کھلاڑیوں کی عدم دستیابی پر فرنچائز کو وقتی متبادل کھلاڑی کھلانے کی اجازت دے دی ہے، جو اس ٹورنامنٹ کی کمزوری کا اظہار ہے۔ واضح رہے کہ IPL کو حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے باعث چند دنوں کے لیے معطل کر دیا گیا تھا، تاہم اب ٹورنامنٹ 17 مئی سے دوبارہ شروع ہوگا۔ دوسری جانب PSL کا جاری ایڈیشن شائقین کی بھرپور دلچسپی اور غیر ملکی کھلاڑیوں کی شرکت کے باعث عالمی توجہ حاصل کر رہا ہے، جو پاکستان کرکٹ کے لیے ایک بڑی کامیابی تصور کی جا رہی ہے۔